आदाब। आज हम बैठे हैं रेजिडेंसी में और हमारे साथ एक बहुत ख़ास मेहमान है। वक़ार हैदर साहब हैं। यूँ तो न्यूयॉर्क में रहते हैं लेकिन बुनियादी तौर पे लखनऊ वाले हैं और लखनऊ वालों के लिए एक बहुत ख़ास नेमत लेके आए हैं। क्या है कि इनके वालिद साहब मौलाना बाकर शम्स साहब बहुत मशहूर आदमी थे अपने ज़माने के। उनकी दो बड़ी नादिर व नायाब किताबें हैं, दबिस्तान लखनऊ और दास्तान लखनऊ। बहुत दिनों से हमारे बीच नहीं थी लेकिन अभी इनकी कोशिशों से वो किताबें वापस आ गई हैं उर्दू में। तो दोनों किताबें जो हैं, ये वक़ार साहब बड़ी मोहब्बत हमसे करते हैं, इनकी बड़ी शफ़क़त है, तो ये हमारे लिए लेके आए हैं। तो ये दोनों किताबें, और हम वक़ार साहब से ये इल्तिमास करेंगे कि इन किताबों के बारे में मुख्तसर कुछ हमें ज़रूर बताएं। आदाब, नमस्कार और तस्लीमात। मेरे नाना मौलाना सैयद मोहम्मद बाकर शम्स साहब क़िबला कहते थे, चिराग बुझ नहीं सकते कभी जलाए हुए। उनकी लखनऊ के मौज़ूआत पे तसानीफ़ मुख्तलिफ़ अदवार में शाया होती रहीं जब वो हिंदुस्तान और फिर हिंदुस्तान से बाहर पाकिस्तान में मुक़ीम थे, और उनकी ये हमेशा से ख्वाहिश थी कि इन की तसानीफ़ की किताबत पर तनक़ीद व तस्हीह करके दोबारा इशाअत हो सके, मगर बस अफ़सोस ये उनकी ज़िंदगी में मुमकिन ना हो सका। मुझ में हसरत मोहानी जैसा हौसला नहीं था कि मश्क सुखन को चक्की की मुशक्क़त के साथ जारी रख सकूं। तो अब थोड़ा कशाकश रोज़गार से और घरेलू मसरफियात से फ़ुर्सत हुई है, तो अपने फ़र्ज़ की अदायगी और इस कोताही के अज़ाले का मौका मिला है। मौलाना बाकर शम्स साहब का कहना था कि लखनऊियत एक कैफ़ियत का नाम है जिसका सही मायनों में अज़ाला में इदराक सिर्फ़ इस गहवारे अदब से बाहर मुमकिन नहीं है, ताहम इसकी झलक इसके अनासिर तरतीबी की वाक़फ़ियत से शायद बिलवास्ता हासिल हो सके। और उनकी हमेशा से ये कोशिश रही कि लखनऊियत को सिर्फ़ लखनऊ वालों तक महदूद ना रहने दिया जाए, बल्कि इसके फैज़ को तबर्रुकन लखनऊ शनासी के मुश्ताक़ अफराद तक बिल्कुल पहुँचाया जाए। वाह, क्या बात। वो अख्तर शिरानी का एक शेर पढ़ा करते थे कि मिट चुके हैं गरचे ताजो ताजदारे लखनऊ, मिट चुके हैं गरचे ताजो ताजदारे लखनऊ, फिर भी ज़िंदा है अभी रूहे वक़ारे लखनऊ। वाह, क्या बात, वाह। तो दास्ताने लखनऊ और दबिस्तान लखनऊ की दोबारा इशाअत का मकसद यही है कि अपने इस गिरां कदर सरमाए को आइंदा नस्लों तक के लिए महफूज किया जा सके। और इस सिलसिले में मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ मोहतरम इफ्तिखार आरिफ साहब का, जिन्होंने अमेरिका में एक मुलाकात के दौरान मुझे याद दहानी कराई और बताया कि इस पर पूरी तरह फ़ोकस करके इसको जल्द इशाअत करवाएं। उसके बाद यहाँ हिंदुस्तान से रेख्ता फाउंडेशन और पाकिस्तान से जेलम बुक कॉर्नर ने इसको शाये किया है, बहुत मोहब्बत बहुत अपनाइयत से। तो अब ये एक फैज़ है, एक सदक़ा है जो सब के लिए अवेलेबल है और जो हासिल कर सकते हैं इसको। एक मैं उसी हवाले से एक चीज़ और ज़िक्र करना चाहूँगा। जब मैं इन किताबों पे काम कर रहा था तो मेरी वाइफ हुमा जो कि एक फ़ैशन डिज़ाइनर हैं, उन्होंने भी, वो उनके पेरेंट्स और उनके भी ग्रैंड पेरेंट्स लखनऊ से हैं, तो उन्होंने भी अपना कुछ हिस्सा डालना ज़रूरी था। जी, तो मैं बताता हूँ। तो हाज़रीन, ये जो बहुत खूबसूरत सा स्टॉल मेरे पास है, आप इस पे देखिए, लखनऊ आपको नज़र आ रहा होगा, लखनऊियत नज़र आ रही होगी। ये हुमा जी ने ख़ास तौर पे डिज़ाइन किया है कि बुक लॉन्च तो हुई, किताबें तो आएँ और किताबों के साथ ये खूबसूरत स्टॉल भी आए कि देखिए इस पर ये लखनऊ का जो एम्बलम है, अपना शाही निशान, वो भी है। और ये बहुत खूबसूरत सा शेर लिखा हुआ है अमीर मीनाई साहब का। अगर साहब पढ़िए। कहाँ होंगी अमीर ऐसी अदाएं हूर गिल्मा में, कहाँ होंगी अमीर ऐसी अदाएं हूर गिल्मा में, रहेगा खुल्द में भी याद हमको लखनऊ बरसों। वाह, क्या बात। तो ये लखनऊ वालों की ये कैफियत है कि अगर लखनऊ से बाहर भी चलें, जैसे हम लोग भी हैं अमेरिका में, हमारा एक हल्का अहबाब है अमेरिका में जो लखनऊ से बहुत करीब के लोग हैं, लंदन में रहे, टोक्यो में रहे, सिंगापुर में रहे, जहाँ भी रहे, जो लखनऊ वाले हैं वो उनका एक
الگ حلقہ ہے اور وہ ہم سب لکھنؤ کو یاد رکھتے ہیں اور اسی طرح یاد رکھتے وہ ہیں. افتخار صاحب کا شعر ہے کہ مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے، افتخار عارف صاحب کا شعر ہے، مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے. واہ. تو یہ لکھنؤ والے جو ہیں یہ لکھنؤ کا قرض اتارنے کی کوشش کرتے ہی رہتے ہیں، حالانکہ وہ قرض کیسے اتارا جا سکتا ہے. تو مجھے وقار صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو کتابیں ہیں یہ ابھی تو دوبارہ سے آئی ہیں، یہ ان کی اشاعت پہلی بار کب ہوئی تھی؟ اور یہ آپ تو جو کہ اس گھر سے تعلق رکھتے ہیں تو اس گھر میں کس طرح کی فضا تھی اور لکھنؤ کا کیسا ماحول تھا، اور پھر ان کتابوں کے حوالے سے آپ نے کیا باتیں سنی اپنے بچپن سے بڑے ہوتے ہوئے اور کس طرح کی موجودگی تھی جی کتابوں کی؟ یہ کتابیں، پہلی کتاب لکھنؤ کی زبان تو 1937 میں لکھنؤ سے ہی شائع ہوئی تھی اور اس کے بعد ان کی کتابوں کا تصانیف کا آنے کا سلسلہ چلتا رہا. لکھنؤ کی زبان، لکھنؤ کی شاعری، پھر لکھنؤ کی تہذیب، لکھنؤ کی تاریخ. تو پھر ہم نے یہ سوچا کہ یہ چاروں کتابیں جو ہیں وہ ایک ساتھ شائع ہوں. ایک چیز کو ہمانشو بھائی میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اور آپ کی توسط سے کہ مولانا باقر شمس لکھنؤ کو اسی طرح سے یاد رکھتے تھے جو وہ کہتے تھے کہ جو شباب لکھنؤ ہے، کیونکہ ان کا ایک ماننا تھا کہ لکھنؤ کو اور لکھنؤ کی تہذیب کو اور لکھنؤ کی کنٹریبیوشن کو مٹانے کے لیے بہت کوششیں کی گئیں، بہت منظم طریقے سے کوشش کی، مگر لکھنؤ کی جو سرمایہ افتخار ہے، جو تہذیب کا جو جڑ ہے، اس کو اجاگر کرنے کے لیے کیونکہ لوگ بکھرے ہوئے تھے اس طرح سے کوشش نہیں کی گئی. تو یہ کتابیں اسی کا ایک سلسلہ ہے. آپ دیکھیے گا کہ ان کتابوں کی جو ٹائٹل پیج ہیں، جو کور ہیں اور اندر کی جو تحریریں ہیں، اس میں شباب لکھنؤ کی جھلک ہے. وہ کہتے تھے کہ مجھے ماتم زدہ لکھنؤ جو ہے، جو دوسرے لوگ بتاتے ہیں، اس سے زیادہ شباب لکھنؤ کو بتانا ہے، کیونکہ لکھنؤ کا جیسے لکھنؤ کی بلو بک لکھی گئی تو بہت ہی پیڑ قسم کا آرگنائز کر کے جواب بلو بک بھی لکھا گیا تھا، لیکن وہ اس کو اتنی ترجیح نہیں دی گئی، اس کو اتنا اس کا نام نہیں ہوا. جبکہ بالکل آپ نے صحیح بات کی، یہ بہت اہم بات ہے. دیکھیے کیا ہے جو شباب لکھنؤ جسے وقار صاحب کہہ رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ لکھنؤ کا ایک سنہرا دور تھا کہ جس میں لکھنؤ ہندوستان کا تاج تھا اور تہذیب کی ایک ایسی درسگاہ تھی جو اتنی مستند تھی کہ جو بات لکھنؤ سے آئی اس پر پھر کوئی بحث کی گنجائش رہتی نہیں تھی. اور وہ لکھنؤ کا ایک ایسا حصہ ہے کہ جس نے ایک زمانے میں پورے ہندوستان کو اپنے اثر میں رکھا. تو اسی لکھنؤ کے بارے میں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جانیں، اس کے قصے سنائے جائیں، اس کی باتیں ہوں، اس کے بارے میں پڑھنے کو ملے، اس کے حوالے سے کچھ نئی چیزیں جو تحقیق ہو اور ریسرچ ہو اور کچھ نئی چیزیں پتہ چلیں. تو اس زاویے سے یہ بہت اہم کام ہے. یہ ابھی تک ہم سب سنتے تھے کہ ہاں ایک مولانا باقر شمس صاحب تھے کہ جنہوں نے بڑا زبردست کام لکھنؤ پہ کیا، لیکن پرانے لوگوں کے پاس تو شاید کتابیں رہی ہوں گی یا ان میں سے کچھ لوگ اس خاندان کو بھی جانتے ہوں گے تو ان کے پاس کچھ پرسنل ذاتی یادیں بھی رہی ہوں گی. لیکن ہم جیسے لوگ جو مشتاق رہتے ہیں لکھنؤ کے بارے میں پڑھنے سننے کے لیے، ان کے لیے تو ایک طریقے سے یہ ایسا ابر کرم ہے جو برسا ہے. اور اس میں ہم جیسے لوگ جو نئے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں ان کے لیے بہت اہم چیز ہے. تو میں کہنا بیسکلی یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی لوگ اس لکھنؤ کو، جو لکھنؤ کا جو شباب لکھنؤ جس کی بات وقار صاحب کر رہے ہیں، اس کو جاننا چاہتے ہیں تو یہ کتابیں آپ کے کتب خانے میں، آپ کی لائبریری میں ہونی ہی چاہیے. یہ جسے ہندی میں کہتے ہیں انواریہ چیز ہے آپ کے لیے. تو مجھے خوشی ہے وقار صاحب کی یہ کتابیں آئی ہیں. اور ایک جو میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا، میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ یہ کتابیں دیوناگری رسم الخط میں ہندی کی جو اسکرپٹ ہے اس میں بھی آئیں، کیونکہ آپ نے شمس صاحب کا ہی ذکر کیا کہ وہ کہتے تھے کہ صرف لکھنؤ والوں تک نہیں بلکہ اور لوگوں تک بھی یہ بات پہنچے. تو اگر ہم اس نظر سے دیکھیں تو اگر یہ کتابیں ہندی میں آئیں گی تو اور زیادہ لوگوں تک پہنچیں گی اور یہ جو لکھنؤ کا نور ہے یہ اور لوگوں تک پہنچے گا. تو مجھے بتائیں کہ اس دشا میں کیا کوششیں ہو رہی ہیں؟ تو ایک تو یہ مجھے بتاتے ہوئے بہت خوشی ہوتی ہے کہ لکھنؤ کے حوالے سے لکھنؤ میں کسی سے بھی بات کرو، یہ لکھنؤ کی تہذیب اور رکھ رکھاؤ کا ایک زاویہ ہے. میں اگر کسی سے شکریہ بھی کہتا ہوں تو وہ چاہے آپ ہوں، چاہے حسین افسر بھائی ہوں، چاہے دوسروں،
وہ سب کہتے ہیں کہ یہ آپ ہمارا شکریہ مت کیجیے، آپ لکھنؤ کا کام کر رہے ہیں، ہمیں آپ کا شکریہ کرنا ہے۔ تو جس اپنائیت سے ریختہ فاؤنڈیشن نے یہاں یہ چھاپی ہیں، اور ویسے ہی اپنائیت سے بک کارنر نے بک کارنر جیلم نے وہاں پاکستان میں شائع کی، اور ہما خلیل اور سنجیو صرف نے بہت اپنائیت سے ان کو شائع کیا یہاں پہ۔ ہما خلیل کا ننیال لکھنؤ کا ہے، اب وہ ان سے کے ساتھ پروگرام ہے کہ یہ دیوناگری میں آئی تھنک یہ اگلے سال کے اوائل کے اندر یہ آ جائیں گی، اور اس وقت جو آپ نے کہا ہے کہ وہی یہ ہے کہ جتنے اس سے لکھنؤ سے رغبت رکھنے والے ہیں سب تک پہنچے، تو اب دیوناگری میں اگلے سال کے شروع میں یہ ارادہ ہے۔ تو وقار صاحب، یہ تو کچھ بنیادی باتیں ہو گئی کتابوں کے بارے میں۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ جھلک ہمیں ملے کہ یہ جو پوزا ہے یہ اپنے اندر جو ساگر سمیٹے ہوئے اس ساگر کی بھی ہمیں کچھ ایک جھلک ملے کہ کس طرح کی چیزیں اس کے اندر. میں چاہتا ہوں میں بھی کچھ باتیں کر سکتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ ان دونوں کتابوں میں سے براہ راست کچھ پڑھ کر سنائیں ہمارے دیکھنے سننے والوں کو، تو ان کو ایک طرح کا ایک انداز بھی ملے گا کہ کیا چیز ہے اس کی اور کیا چیز ہے اس میں اور کیا کشش ہے اس میں. جی ہمانشو بھائی، تو میں یہ دبستان لکھنؤ، جو یہ کتاب ہے دبستان لکھنؤ، اس میں لکھنؤ کی لسانی، شعری اور تہذیبی اقدار کے حوالے سے مولانا باقر شمس صاحب نے جو لکھا ہے، اس میں سے ایک سیکشن ابھی آپ کو میں پڑھ کے بتاتا ہوں، جس میں انہوں نے عوام کی شاعرانہ صلاحیت کے بارے میں بتایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آج بھی لکھنؤ کے جوہلا جس شاعرانہ انداز میں بات کرتے ہیں دوسری جگہ کے علماء بھی نہیں کر سکتے. جب برسات میں جامن بیچنے والا اپنی مترنم آواز میں کہتا ہے کالی گھٹا کے کالے پھلینڈے، تو ہزاروں شعر نثار کر دینے کو جی چاہتا ہے. اگر گرمیوں میں برف کی قلفی بیچنے والے کا یہ کہنا محبت میں گھل رہی ہے، اپنے اندر جذب و اثر کا ایک عالم رکھتا ہے. گنڈیریوں والے کی آواز برف کی ڈلیاں کون لے گا، بلاغت کی جان ہے. گولر بیچنے والے کی صدا گولر کیا ہیں، شہد کی کپیاں ہیں. بیر بیچنے والے کی آواز پیوندی بیر ٹکے سیر. پان بیچنے والے کا یہ مصرع کرتی ہے سرخ روح وہ گلوری ہے پان کی، کرتی ہے سرخ روح وہ گلوری ہے پان کی، دماغ کی ادبی اور شاعرانہ ساخت کا پتہ دیتا ہے. اسی شاعرانہ صلاحیت نے لکھنؤ کے عوام میں ظاہر ہو کے معاشرت کی تمام چیزوں میں کیسی کیسی خوبیاں اور دل فریبیاں پیدا کر دی ہیں، اور ادب و اخلاق میں ان کا معیار اتنا بلند کر دیا ہے کہ جب وہ کسی سے گفتگو کرتے ہیں تو لہجہ اور الفاظ اور انداز اس کی حیثیت اور مرتبے کے ایسے موافق ہوتا ہے کہ نقطہ شناس پھڑک جاتے ہیں. ظاہر ہے کہ جہاں کے جاہل ایسے ہوں وہاں کے خواص کا کیا ذکر، جن کی مجلس ادب میں بے تحاشا ہنسنا، بے باکی سے بولنا، بے قرینہ بیٹھنا، منہ کھول کے جمائی لینا، منہ پر بے رومال رکھے چھینکنا، منہ کے سامنے آڑ کیے بغیر تھوکنا، بیہودہ مذاق کرنا، بازاریوں کی لفظیں، غرض ہر ناسنجیدہ بات آئین ادب کے خلاف ہے. معاشرت کی یہ دل فریبیاں آپ کو کہاں ملیں گی؟ انہی باتوں نے لکھنؤ کو اہل دل کی جنت بنا دیا، اور کہنے والوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہاں ہوں گی امیر ایسی ادائیں حور و غلمہ میں، کہاں ہوں گی امیر ایسی ادائیں حور و غلمہ میں، رہے گا خلد میں بھی یاد ہم کو لکھنؤ برسوں. اور ناسخ تو بہشت میں بھی لکھنؤ کو یاد کر کے چونک پڑتے ہیں اور کہتے تھے گو ملی جنت بھی رہنے کو بجائے لکھنؤ، گو ملی جنت بھی رہنے کو بجائے لکھنؤ، چونک پڑتا ہوں میں ہر دم کہہ کے آئے لکھنؤ. آداب. جی اب ہمانشو بھائی میں ایک سیکشن ہے رواج و روایات کے حساب سے، اس میں صبح لکھنؤ کا ذکر ہے، اور کیونکہ ہم یہاں صبح بالکل اس جگہ کی صبح بڑی مشہور ہے. لکھنؤ کی صبح تو مشہور ہے، لکھنؤ کی صبح میں ریزیڈنسی کی صبح کا اپنا ایک مقام ہے. تو میں صبح لکھنؤ کے حساب سے ایک پڑھتا ہوں. جب صبح کا قافلہ منزل شب طے کر کے افق لکھنؤ پر اترتا تو نہیں معلوم کتنی حسن و عشق کی داستانیں بنا کے
फ़लसफ़ा और मंतिक़ के नुक्ते हल करके, वाह अदब और शेर के कितने दफ्तर मुरतब करके वाह रात रुखसत होती है, वाह और अज़ान सुबह के साथ नगमा व आहंग का सैलाब थमता रात के जागे और थके हुओं को खस्तगी बिस्तर पर डाल देती है, वाह और नसीम सुबहगाही के झोंके ख्वाब सहरगाही का पैगाम देते हैं, वाह और आफताब नए हंगामों का सैलाब धकेलता उफ़क़ से सर निकालता है। वाह अखाड़ों में पहलवानों का ज़ोर, गली गली और घर घर वर्जिश और सिपागरी की मश्क से लखनऊ पहलवानों और सिपागरों का शहर मालूम होता है। शीरमाल, ताफ्तान, कुलचे, नहारी और बालाई की दुकानों पर हुजूम, तुलबा का किताबें बगल में दबाए असातिज़ा और मदारिस की तरफ जाना, घड़ी दिन चढ़े से दुकानें खुलना शुरू होती हैं और कारोबारी लोग तेज़ी से अपने काम में मशगूल होकर सहपहर के हंगामे की तैयारी शुरू कर देते हैं। वाह अदबा के मतब का हंगामा, कहारियों का डोलियों पर मरीज़ों को लाना, सौदे वालों की आवाज़ें, खीर के प्याले, गश की कुल्फ़ियों की सदाएं, बालाई के सकोरे, दूध की हांडियाँ घरों घरों में औरतें बेचती फिरती हैं। वाह और फिर इसके बाद वो एक शाम अवध का जिक्र करते हैं, जिसके जी, मैं जी। मुख्तसर से पढ़ता हूँ। जी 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 शाम अवध के बारे में कहते हैं, घड़ी दिन रहे से लखनऊ पर बहार आती है। लोग साफ़ सुथरे कपड़े पहन कर घर से निकलते हैं। वाह किसी का अपने मोहल्ले में किसी जगह नशिश का मामूल है, वाह कोई किसी रईस के यहाँ पाबंदी से जाता है, जहाँ और बहुत से मसाहिब, लतीफ़ा गो, क़िस्सा ख़्वां, शोरा और मोहल्ले के चुनिंदा लोग इकट्ठा होते हैं। हर एक के आगे हुक्का और ख़ासदान रखा जाता है। वाह गर्मियों में फ़ालसे और खरबूजे की बर्फ़, वाह जाड़ों में कश्मीरी चाय से तवाज़ो की जाती है। वाह कभी लतीफ़ा, कभी क़िस्सा, कभी शेर व सुख़न, कभी नगमा व सुरूर से महफ़िल गर्म होती है। कभी तफरीह के लिए चौक का रुख करते हैं, जहाँ दुकानें हम मज़ाब अहबाब का अड्डा होती हैं। कुछ महज चहलकदमी की गर्ज से जाते हैं। मुख्तलिफ़ वज़ा के लोग की चाल ढाल भी उनकी वज़ा के मुनासिबत से होती है। बांके छुरी कटारी से लेस ऐंठते बरतते रहते हैं। सिपाही ढाल, तलवार और तपंचे की जोड़ी लगाए अकड़ते हुए, शुरफा चौगोशा टोपिया अंगरखा पहने तलवार बांधे तफरीह के लिए निकलते हैं। कोई तस्बीह हाथ में लिए नज़रें नीचे किए चौक से रास्ता तय करने की गर्ज से गुजरता है। ककड़ वाले अपने ख़ास लिबास में हुक्का और बहिश्ती मशकीज़ा लिए कटोरा बजाते फिरते हैं। वाह खुश इखलाक इतने कि हर एक को खंदा पेशानी से पिलाते और पैसा तक नहीं मांगते। वाह और तहसीन की मस्जिद का चौक की तरफ का रुख शोरा और अदबा और पढ़े लिखे वालों का अड्डा था, हाँ, और मीर जी। तकी मीर वहीं बैठते थे। वहीं बैठते थे, बिल्कुल। वाह क्या बात। एक आखिरी चीज़, शोरा के यहाँ शागिर्दों के मजमे और सैफ़ सुखन पर सैकिल का वक्त भी यही था। अदबा का दर्स भी इसी वक्त शुरू होता था। उल्मा के दर्स का भी यही वक्त था। कोई मोहल्ला ऐसा नहीं जहाँ मुतअद्दिद उल्मा की मसनद दर्स न बिछी हो और इसके हाशिए पर तुलबा का जम गफ़ीर ना हो। इसी नगमा व सुरूर वाली रात में, इसी कैफ़ व सुरूर वाली रात में, इसी नाज व नियाज वाली रात में ऐसे गोशी भी मौजूद थे जो अब्द व माबूद के राज व नियाज से रोशन होते। तस्बीह व तहलील की आवाज़ें बुलंद होती और सलात नीम शबी से महराब इबादत गूंजती, और रात की इसी हंगामा खेज़ी में हज़ारों अशब कल्म मैदान तहक़ीक़ में इस तरह दौड़ते कि सीना व फराबी की रूह भी भड़क जाती। ये लखनऊ की शाम अवध। वाह क्या बात। वाह वाह वाह। तो वक़ार साहब, लखनऊ के बांके बड़े मशहूर रहे हैं, उनके बारे में तमाम तरह की बातें रही हैं, कहानियाँ लिखी गई हैं। तो इस किताब में बांकों का भी जिक्र है, तो हम चाहते हैं वो आप ज़रा सा सुना दें, मज़ा आ जाएगा। जी जी बिल्कुल। बांकों के बारे में मुख्तलिफ़ जगहों पे इसमें लिखा है, उसमें से चंद मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। जी ये कहते हैं कि बांके हैं तो पुरानी चीज़, मगर लखनऊ के बांकों ने फ़न के साथ जवामर्दी की शान को दोबाला कर दिया। कहीं और का बांका इनका मुकाबला नहीं कर सकता। बज़ाहिर तो यही मालूम होता है कि बांक जानने वाले बांके कहे जाते थे। मुमकिन हो इब्तिदा में ऐसा हो ही हो, मगर लखनऊ में बांक का फ़न जानने वाले बंकैयत कहलाते थे, और बांके चीज़ कुछ और ही थे। फिर ये आगे चल के ज़िक्र करते हैं, मुख्तलिफ़ अदवार में किसी साहब ने एक तरफ की मूंछ इस कदर बढ़ाई कि वो बढ़ते बढ़ते चोली से बोसो किनार करने लगी। किसी साहब ने पगड़ी के शिमला के बजाय पीठ के एक शाने पर डाल दिया।
किसी ने पैजामे का पांचा इस कदर नीचे कर लिया कि ज़मीं बोस हो रहा था, और दूसरा पांचा इस कदर उटंगा कि आधी पिंडली खुली हुई थी। किसी ने लोहे की एक बेड़ी पाँव में डाल ली कि इसकी जंजीर कमर में अटकाई और इसे खड़काते फिरते चलते थे। किसी ने ये तरक्की की कि बहुत से रुपयों में दोनों तरफ कुंडे लगाकर एक नई कता की नकली जंजीर बनाई, और फिर इसके दोनों सिरों पर चांदी के 2 हलकों के एक तरफ के पाँव में डाल लिया और दूसरे को इसी के बाजू में पहन के शाने पर अटकाया, और निहायत गरूर और तमकिनत के साथ जंजीर बजाते हुए घर से निकल खड़े हुए। गर्ज जितने बांके थे इतनी ही धज्जियाँ थी, इतनी धज्जे थी। इस किस्म की जद्दत तराजियाँ असलहे के मुताल्लिक थीं। कोई साहब दोधारी तेगत हाथ में लिए फिरते थे जो हर वक्त बरहना हवा से लड़ता रहता था। ये मजाल न थी कि कोई बांके साहब किसी सोबत में हो और इनकी बात कोई दुलके या इन पर एतराज़ करे। बढ़ बढ़ कर बातें बनाते, लाफजनी करते, जेटे उड़ाते और झूठों के पुल बांधते, मगर किसी को जुर्रत नहीं होती थी कि चूं करे या मुस्कुराए। मशहूर है कि एक बांके साहब चंद मौज़िज़ लोगों के महफिल में कहने लगे, अजी फुला राजा की घड़ी पर जब हम 100 आदमियों ने धावा किया तो हर एक सिपाही के गले में 5-5 ढोल थे, और हमारे 100 आदमी 500 ढोल बजाते हुए जा पड़े। और तो किसी की मजाल थी कि एक बांके की ज़बान पकड़ के सब खामोश बैठे, मगर एक नौजवान के मुंह से निकल गया, खैर 5 ढोलें तो गले में डालकर शायद रावण के सर की तरह चारों तरफ फैला ली हों, मगर हर आदमी 5-5 ढोल किन हाथों से बजाता होगा। ये सुनते ही बांके हजरत आग बगोला हो गए, तलवार सीधी की और डांट कर कहा, हम पर एतराज़ करता है, क्या हम झूठे हुए? सबने कहा, आपको जो झूठा कहे वो खुद झूठा है, ये लड़का बुजुर्गों की कदर क्या जाने। क्या बात है, वाह। तो ये लखनऊ की ज़बान का क्या लुत्फ़ है वक़ार साहब, इसके बारे में हमें इस किताब से बताएंगे। जी, इसमें एक सेक्शन लुत्फ़ ज़बान का तो खैर चारों तरफ ही तस्करा है क्योंकि दबिस्तान लखनऊ है, मगर एक सेक्शन लुत्फ़ ज़बान का जो है उसमें से कुछ पढ़ के सुनाता हूँ। कहते हैं कि ख़िताब व जवाब में लहजे की शीरीनी, खंदा पेशानी, शुस्ता अल्फाज, लफ्ज़ी व मानवी सनतें, बलीग़ किनाए, लतीफ़ इशारे, नाजुक व नादर इस्तारे, अशार का बामहल सर्फ, बाज़ार के अल्फाज से अज्तनाब, नक़ल कौल की ज़रूरत पर हम वज़न अल्फाज से काम लेते हैं। शीन काफ और लहजे में ख़ास व आम यकसा हैं लखनऊ में। बाज़ार को बाज़ार, बलाई को मलाई, बाज़ारी और आम लोगों से भी नहीं सुना जा सकता। हर तबके के ख़ास मुहावरे हैं जिससे इनकी ज़हानत का अंदाज़ा होता है। दाई हकीम से किसी औरत का हाल कहेगी और इसे ये कहना है कि रहम में वर्म है, तो वो कहेगी ठीकरे में वर्म है। इतनी तराश खराश इसकी हैसियत से ज़्यादा है। पीटे है करे, हलवा खाए, मुर्दे को रोए, जो हमसे छुपाए, मिजाज आली, मिजाज ग्रामी, मिजाज अक़दस, औरतें नहीं कहती, मिजाज अच्छा है कहती हैं। बिस्मिल्लाह, माशाल्लाह, तशरीफ़ लाना, खुदा मुबारक करे, खासा नोश करना, ऐसे कुछ फ़िक्रे औरतें बोलती हैं। इनके अलावा अगर किसी की ज़बान से कोई अरबी फ़ारसी निकल जाए तो इस पर तान करती हैं और लुग़्तें छाँटती हैं कि उर्दू को इस्तेमाल करो। अच्छा, चाय का लखनऊ में क्या मामला था वो भी वक़ार साहब इस किताब से हमें बताएंगे। जी, चाय के बारे में लिखते हैं, लफसोस, लबदोज़, लबरेज़, लखनऊ में आम तौर से चाय का रिवाज नहीं था। 90% घरों में चाय की प्यालियाँ तक नहीं होती थी। जिन लोगों ने कुछ मगरबी तहज़ीब भी इख्तियार कर ली है वो चाय पीते हैं, या जो लोग इराक़ और ईरान में कुछ दिन रहे वो समावर अजकान की चाय पीते हैं जिसमें दूध नहीं होता। बाज़ शौकिया चाय पीते हैं जिसमें बलाई ज़रूर होती है। जाड़े में चाय बेचने वाले निकलते हैं, इनसे कभी कभी लोग चाय लेके पी लेते हैं। अब चाय की दुकानें खुल गई हैं जहां अहबाब यकजा होते हैं। ये सब तफरीहन होता है, आदतन नहीं। ये उस वक्त के लखनऊ की बात बता रहे हैं। महफिल मजलिस और मुशायरे में जाड़ों में कश्मीरी चाय बनती है और वो बहुत पुरलुत्फ़ होती है। चाय की सब्ज़ पत्ती जो कश्मीरी चाय कहलाती है, पानी में सोडा और नमक डाल के खूब पकाते हैं और किसी चीज़ से उछालते हैं। जब पत्ती गल जाती है और पानी बिल्कुल सुर्ख हो जाता है तो जौज़ और जवतरी
دار چینی لونگ بہت تھوڑی سی ڈال کے پکاتے ہیں، پھر کھپا ہوا دودھ اور شکر ڈال کے ایک جوش دیتے ہیں، اور جب شکر گھل جاتی ہے تو بلائی چھان کے زعفران ڈال کر کے چھوٹی الائچی جوش کر کے ڈالتے ہیں، اور مٹھاس بہت تیز ہوتی ہے، اور حقیقت میں یہ چائے لبسوز لبلوز اور لبریز ہوتی ہے۔ واہ واہ، کیا بات۔ وقار صاحب، لکھنؤ کے پان کا کیا قصہ ہے وہ بھی سنا دیجیے۔ جی، پان تو لکھنؤ کی جان ہے۔ واہ، وہ کہتے ہیں کہ پان کے بارے میں کہتے ہیں، کرتی ہے سرخ رو وہ گلوری ہے پان کی، وہ گلوری ہے پان کی۔ تو کہتے ہیں کہ پان ہندوستان، لنکا، برما، سیلون اور اس کے آس پاس کی ملکوں کی خاص چیز ہے۔ ان ملکوں میں ہندوستانی حکمت و فلسفے میں ممتاز ہے، اس وجہ سے قیاس یہی کہتا ہے کہ یہ یہیں کی ایجاد ہے۔ ہندوؤں میں کسی کام کا پورا کرنے کی ذمہ داری لینے کے لیے پان کا بیڑا کھاتے تھے۔ یہ مضبوط عہد کرنے کا ایک طریقہ تھا، گویا حلف کا کام دیتا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد یہ بہت لطف دیتا ہے اور فائدے کی روح سے بہت مقوی ہے۔ دانتوں کی جڑ، اب یہ پان کے فضائل جی، بیان جی، کریں، جی، جی۔ دانتوں کی جڑوں کو مضبوط کرتا ہے اور خون آنے سے روکتا ہے، منہ کو خوشبودار بناتا ہے اور طبیعت کو سرور اور نشاط بخشتا ہے، معدے کو تقویت پہنچاتا ہے، اور اس کے کھانے کے بعد پانی پینے سے فرحت حاصل ہوتی ہے، وحشت کو دور کرتا ہے، اور اس کے تکلفات میں لکھنؤ مشہور ہے، اور واقعی جیسا پان اہل لکھنؤ کھاتے ہیں ویسا اور جگہ نہیں کھایا جاتا۔ وہاں بیڑا نہیں کہتے، گلوری کہتے ہیں، اور اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں، ایک چپٹی مثلث، دوسری مخروطی مثلث، اور مخروطی مثلث کا زیادہ رواج ہے۔ اس میں چھوٹی سی کیل لگاتے ہیں یا کاغذ کا خول چڑھاتے ہیں، اور پان کی ہر جز میں بڑا تکلف ہوتا ہے۔ یہ بیان کیا۔ واہ، آگے کچھ اور تکلف بیان کیا؟ وہ پھر پان پتا اور چونا اور بٹوا، جیسے انہوں نے کہا کہ بٹوا، پان کھانے والوں کی جیب میں بٹوا ضرور ہوتا تھا، اس میں ڈلی، چکنی کا چورا، الائچیاں، قوام کی ڈبیا اور چنوٹی ہوتی تھی۔ پھر چنوٹی کا بھی انہوں نے بتایا ہے کہ کیا ہے۔ تو یہ ایک ساری چیزوں کے تو آگے آپ کو پڑھنا ہے تو کتاب لیں آپ، یہ ریختہ پر موجود ہے، اور دونوں کتابیں، یہ تو دبستان لکھنؤ کی بات ہوئی، داستان لکھنؤ تو وہی کتاب جو بتایا وقار صاحب نے پہلے چھپی تھی، اور وہ بھی ہے، تو یہ دونوں کتابیں موجود ہیں، آپ لوگ ریختہ سے آرڈر کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، اور پڑھیں گے تو ایک بالکل نیا لکھنؤ، حالانکہ پرانے لکھنؤ کی بات ہے، شباب لکھنؤ کی بات ہے، لیکن ایک نیا لکھنؤ آپ پر کھل جائے گا جس سے آپ ایک دم غافل تھے۔ تو یہی ان کتابوں کا حاصل بھی ہے، اور یہی ان کتابوں کی اہمیت بھی ہے۔ تو وقار صاحب، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ یہاں ہماری گزارش پر آپ نے وقت نکالا اور ان کتابوں کے بارے میں بتایا۔ تو یہ پورا انٹرویو تو یوٹیوب پہ رہے گا ہی، اس کی جھلکیاں آپ کو انسٹا وغیرہ پر ملتی رہیں گی۔ مقصد وہی ہے کہ لکھنؤ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پہنچے لوگوں تک، اور اس ایک چراغ سے بہت سارے چراغ روشن ہوں۔ شکریہ ہما جی، آپ کا بھی شکریہ ہما جی، جنہوں نے یہ خوبصورت سٹول ڈیزائن کیا ہے، وہ کیمرے کے پیچھے کے فرائض انجام دے رہی تھی۔ آپ کا بہت خاص شکریہ، تھینک یو۔